अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। अफगानिस्तान के तालिबान सरबराह मुल्ला अख्तर मंसूर पाकिस्तान के अंदरूनी इलाकों में अमेरिका की जानिब से शाज़ व नादिर ही किए जाने वाले एक ड्रोन हमले में हलाक हो गए। अफगान जासूस इदारे ने भी मुल्ला अख्तर की हलाकत की तौसीक कर दी है, जिसके साथ ही तकरीबकारों को एक ज़बरदस्त धक्का लगा है, बल्कि जंगज़दा अफगानिस्तान में मखदूश अमन मसाई की राह में हायल एक बड़ी रुकावट भी खत्म हो गई है। अमरीकी ओहदेदारों ने कहा कि अमरीकी स्पेशल ऑपरेशंस फोर्सेस के बिला पायलट तैयारे के मुतअद्दिद हमलों में गुज़िश्ता रोज मंसूर एक दूसरा अस्करियत पसंद मारा गया। अफगान सरहद से मुतसिला शोर ज़दा पाकिस्तानी सूबा बलूचिस्तान के अहमदवाल टाउन के करीब ये दोनों एक गाड़ी के जरिए दूर दराज के अंदरूनी इलाके का सफर कर रहे थे कि अमरीकी ड्रोन तैयारों ने इनकी गाड़ी को हमले का निशाना बनाया। अफगान के इंटेलिजेंस इदारे ने कहा कि पाकिस्तान में किए गए अमरीकी ड्रोन हमले में मंसूर हलाक हो गए। हिंदुस्तान के ईरान के साथ तहजीबी ताल्लुकात का तस्करा करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर तेहरान पहुंच गए। उन्होंने कहा कि ईरान की क़यादत से इनकी बातचीत दोनों ममालिक की दफ़ाई शराकत दारी में मददगार साबित होगी। अपने दौरे के पहले दिन वो तिजारत, सरमायाकारी और बरक़ी तोनाई ताल्लुकात में इस्तेहकाम पैदा करें। वो गुरुद्वारे में हाजिरी देने के बाद दौरे का आगाज कर चुके हैं। राहुल गांधी के सदर कांग्रेस बनाए जाने के बारे में मुसलसल आराइयों के पस मंजर में मरकजी वजीर एम वेंकैया नायडू ने कहा कि सोनिया गांधी कांग्रेस को मुत्तहिद रखने की बुनियाद हैं। उनके बगैर पार्टी टुकड़े टुकड़े हो जाएगी। उन्होंने कहा कि उनके दाखिली उमूर में खास तौर पर क़यादत में वो दखल अंदाजी नहीं करना चाहते, सिर्फ इतना कहना चाहते हैं कि सोनिया जी की वजह से ही कांग्रेस मुत्तहिद है, वरना कभी की मुंतशिर हो जाती। उन्होंने कहा कि उनका यही नजरिया है, हालांकि वो खानदानी राज के मुखालिफ हैं। उन्होंने कहा कि खानदान जमहूरियत में एक बड़ी चीज़ है, लेकिन बाद लोगों खास तौर पर कांग्रेस और उसके हामियों के लिए ये ज़रूरी है। इस हकीकत को कबूल कर लिया जाना चाहिए कि सोनिया गांधी की वजह से ही कांग्रेस पार्टी मुत्तहिद है। मरकजी वजीर बराए पार्लिमानी उमूर एम वेंकैया नायडू PTI को इंटरव्यू दे रहे थे। शहर हैदराबाद व रियासत तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला में शब बरात का खुशू व खुजू के साथ एहतमाम अमल में आया। शब बरात के मौके पर शहर की मसाजिद के अलावा मरकजी मकामात पर जलसे फजाइल शब बरात का इनेकाद अमल में लाया गया। तारीखी मक्का मस्जिद के अमल शाही मस्जिद बागा आमा में भी जलसे फजाइल शब बरात का एहतमाम किया गया। मक्का मस्जिद में मौलाना मुफ्ती मोहम्मद कासिम सिद्दीकी तस्कीर ने फजाइल शब बरात बयान किए। शाही मस्जिद बागा आमा में मौलाना हाफिज मोहसिन बिन मोहम्मद अल हमूमी ने फजाइल शब बरात पर खुसूसी खिताब किया। मिलाद मैदान खिलवत मुबारक में कुल हिंद मरकजी मिलाद कमेटी की तरफ से जलसे शब बरात का अहतमाम किया गया। जामा मस्जिद चौक व जामा मस्जिद दारुशफ़ा में इमारात मिल्लत इस्लामिया के ज़ेर एहतमाम मरकजी जलसे शब बरात का अहतमाम अमल में आया। इन जलसों से मौलाना मोहम्मद हुसामुद्दीन सानी अल-मारूफ जाफर पाशा क़िबला ने फजाइल शब बरात बयान किए। मिलाद मैदान में मुनक़िदा जलसे आम से अल्लामा सैयद मोहम्मद तनवीर हाशमी और मौलाना मोहम्मद उमर नूरानी के अलावा मुकामी मुक़र्रिरीन ने खिताब किया। मोहम्मद एहसान आबिद IAS डीन स्कूल ऑफ एजुकेशन टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंस ने कहा कि इंसान जब से दुनिया में आया इस पर बहुत सारी जिम्मेदारियां आयद हुई, वहीं अपनी नस्ल को बढ़ोतरी और सुकून के लिए रिश्ते अज़वाज से मुंसलिक होने बेहतर रिश्ते तलाश करने में मुनहमिक है। इस्लाम अपने यहाँ मुकम्मल ज़ाब्ता हयात रखता है। इसने पायदार रिश्तों को कायम करने के राज बता दिए। इसके बावजूद मुसलमानों की बड़ी तादाद कुरान व हदीस से रूगर्दानी अख्तियार करते हुए मगरबी तहजीब के तरीक़ों को अपना रही है। जब मुसलमान इस्लाम के आइली क़वानीन की रोशनी ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला करेंगे तो उनकी ज़िंदगियाँ दुनिया व आखिरत में कामयाबी व कामरानी से हमकिनार होंगी। इन ख्यालात का इज़हार मोहम्मद एहसान आबिद आज इदारे सियासत और माइनॉरिटीज़ डेवलपमेंट फोरम के ज़ेर एहतमाम मुस्लिम लड़कों और लड़कियों की शादियों के तय करने के लिए वालिदैन और सरपरस्तों का 60वां दूबदू मुलाकात प्रोग्राम से किया, जो सियासत और माइनॉरिटीज़ डेवलपमेंट फोरम के ज़ेर एहतमाम ऐसे इंपीरियल गार्डन टोली चौकी में मुनक़िद हुआ। जनाब मोहम्मद अब्दुल कदीर कारगुजार सदर फोरम ने मेहमान खुसूसी और वालिदैन व सरपरस्तों का खैर मक़दम किया। क़ारी इलियास बादशाह की क़िरात से दूबदू मुलाकात प्रोग्राम का आगाज़ हुआ। जनाब अहमद सिद्दीकी मुकेश ने नात शरीफ पेश किया। जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान मैनेजिंग एडिटर रोज़नामा सियासत ने सदारत की। जनाब एहसान आबिद ने सिलसिले खिताब जारी रखते हुए सियासत और माइनॉरिटीज़ डेवलपमेंट फोरम के दूबदू मुलाकात प्रोग्राम की काविशों की सराहना की और कहा कि शहर और अजला में अब तक 60 दूबदू मुलाकात प्रोग्राम मुनक़िद हो चुके हैं, जिसके बेहतरीन नतायज सामने आ रहे हैं। इस तरह इस नेक फाल पर चारों सिमत से हिम्मत अफजाई होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर मुसलमान क़िरात सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में अपनी ज़िंदगी को गुजारने का फ़ैसला करें, यहाँ तक कि अपने लड़कों और लड़कियों को इस्लामी नहज पर ढालने की कोशिश करेंगे, तो इनमें हर सतह से फजूल खर्ची की आदत छूटते हुए नजर आएगी। खुद अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि फजूल खर्च लोग शैतान के भाई होते हैं। इस अहम नुक्ते की तरफ अल्लाह ताला ने मेराज की शब जब अपने यहाँ बुलवाया और जन्नत व दोज़ख का मुशाहिदा करवाया, तो इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लामी निज़ाम के क़याम के लिए अहकामात दिए गए।
اس میں یہ بات بھی کہی گئی کہ فضول خرچی کی طرف توجہ نہیں دینی چاہیے۔ آج دنیا میں انسان ضرورت سے زائد خرچنے کی طرف مائل ہو رہا ہے، اور جب اس اسراف کو دوسرے دیکھتے ہیں تو ان کا دل بھی مائل ہوتا ہے۔ اس طرز و فکر کو ہمیں اختیار نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے شادی کے بعد میاں بیوی اور داماد اور سسرے کے اور ایک اور افراد خاندان کے درمیان جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس پر تفصیل سے روشنی ڈالی اور کہا کہ جب ایک دوسرے خاندانوں میں جھگڑے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو معاف کرنے اور وسعت قلبی اختیار کرنے کی طرف مائل ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ایک سروے کے مطابق 40,000 سے زائد لڑکے و لڑکیاں اس آس میں بیٹھی ہوئی ہیں کہ صحیح اور موزوں رشتے مل جائیں، مگر ہر کسی کو ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی فکر لاحق ہے، اور رشتوں کو ڈھونڈنے کے دوران اس بات کی فکر رہتی ہے کہ لڑکی کا رنگ، خاندان، تعلیم، ماحول، والدین کی مصروفیت، آرام دہ مکان ہو وہ جہاں رہتی ہو، کیونکہ لڑکے کو بڑے مصیبتوں سے پالا پوسا اور تعلیم سے ہمکنار کیا گیا۔ اگر ہائی فائی رشتوں کو چھوڑ کر معمولی گھرانے کے رشتے تلاش کریں گے تو لوگ کیا کہیں گے؟ اس غلط فکر و تصور نے معاشرے کو کہیں کا نہ رکھا۔ ایک انسان اور ببر کا آج آمنا سامنا ہو گیا، لیکن انسان کی یہ خوش قسمتی تھی کہ اس کی جان بچ گئی۔ یہ حیرت انگیز واقعہ نہرو زولوجیکل پارک میں پیش آیا، جس کی وجہ سے سنسنی پھیل گئی تھی۔ راجستھان کے ضلع اردھیا سے تعلق رکھنے والے 35 سالہ مکیش کمار نے حالت نشے میں زو کے افریقی ببر جوڑے کے احاطے میں چھلانگ لگا دی۔ یہ دیکھتے ہی وہاں موجود لوگ حیرت اور خوف کے عالم میں چیخ و پکار کرنے لگے۔ مکیش کمار کو دیکھتے ہی احاطے میں موجود پانی کو عبور کرتے ہوئے ببر جوڑے کے قریب پہنچ گیا اور دونوں کا آمنا سامنا ہو رہا تھا۔ اس وقت وہ ببر کو ڈرا دھمکا رہا تھا۔ جو لوگ یہ حیرت انگیز تماشا دیکھ رہے تھے انہوں نے ببر جوڑے کی طرف پتھر پھینکنے شروع کیے، جس کی وجہ سے وہ جانوروں کے لیے بنائی گئی گوئی میں چلا گیا۔ اس کے بعد مکیش کمار تیرتے ہوئے وہاں موجود عوام کے قریب پہنچا، جنہوں نے ایک رسی کی مدد سے اسے باہر نکالا۔ اس کی جان بچنے پر وہاں موجود عوام نے راحت کی سانس لی اور ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اسے ایک نئی زندگی ملی ہے۔ مکیش کمار LNT کے تحت میٹرو ریل پروجیکٹ میں مزدور کا کام کرتا ہے اور آج وہ تفریح کی غرض سے اپنے دوست کے ہمراہ زو گیا تھا، جہاں حالت نشے میں اس نے اپنی زندگی کو جوخم میں ڈال دیا۔ لیکن جب نشہ اترا تو اسے شاید اپنی حماقت کا احساس ہوا۔ ببر جوڑے کی دیکھ بھال کرنے والے ملازم نے جانوروں کو ان کی گوئی میں بند کر دیا اور بعد ازاں زو حکام نے وہاں کی سیکورٹی کی مدد سے مکیش کمار کو پکڑ کر بہادرپورہ پولیس کے حوالے کر دیا۔ انسپکٹر بہادرپورہ پولیس اسٹیشن ہریش کوشک نے بتایا کہ مکیش کمار حالت نشے میں زو میں داخل ہوا تھا اور اس نے اچانک ببر کے احاطے میں چھلانگ لگا دی، جس کے سبب اس کے خلاف غیر قانونی طور پر ببر کے احاطے داخل ہونے پر وائلڈ لائف ایکٹ اور دیگر دفعات کے تحت ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا گیا۔ صدر نشین تلنگانہ مائنورٹی ریزیڈنشل ایجوکیشن انسٹیٹیوشنل سوسائٹی جناب AK خان نے اقامتی اسکول میں داخلوں کی مقرر تاریخ میں توسیع کے متعلق مشاورت کے بعد فیصلہ لینے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ آن لائن رجسٹریشن میں لڑکیوں کے اعداد و شمار تشویش بخش نہیں ہے، جو قابل تشویش بھی ہے۔ آج تلنگانہ ٹورزم پلازا میں سماجی تنظیموں کے ذمہ داران کے ہمراہ منعقدہ ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے جناب AK خان نے کہا کہ اقامتی اسکولز میں داخلوں کے متعلق جاری شعور بیداری مہم میں لڑکیوں کے آن لائن رجسٹریشنز پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ دیگر پسماندہ طبقات کے لیے مقرر داخلوں سے زیادہ درخواستیں وصول ہو رہی ہے، جبکہ مسلم مائنورٹی کی جانب سے اس ضمن میں کوئی خاص توجہ نہیں دی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں لڑکیوں کی تعداد کم دکھائی دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت تلنگانہ کا مقصد معاشی اور تعلیمی پسماندہ اقلیتوں کو مفت معیاری تعلیم فراہم کرنا ہے۔ جناب AK خان نے مزید کہا کہ لڑکیوں کی حفاظت کے لیے زائد سیکورٹی عملے اور اسکول کے اندرونی حصے میں خاتون سیکورٹی عملے کو متعین کیا جائے گا۔ AK خان نے کہا کہ شہر اور اضلاع میں اب تک 71 اسکولز کے لیے عمارتوں کا تعین کیا گیا ہے، جس کے لیے قابل اور تعلیم یافتہ عملے کے تقرر کے لیے تیزی کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے۔ شہر حیدرآباد کے بیشتر علاقوں میں شب برات کے موقع پر بھی برقی سربراہی میں خلل بدستور جاری رہا۔ محکمہ برقی کے عہدیدار ناقص برقی سربراہی کے لیے ذمہ داری قبول کرنے کے بجائے صارفین پر یہ ذمہ داری عائد کرتے ہوئے فرار اختیار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اضافی برقی استعمال کے سبب برقی سربراہی میں خلل پیدا ہو رہا ہے۔ دونوں شہروں میں ریاستی وقف بورڈ کے علاوہ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے شب برات کے موقع پر قبرستانوں میں خصوصی روشنیاں کی گئی تھی، لیکن شہر کے کئی علاقوں میں تاریکی کا بسیرا رہا۔ بنجارہ ہلز اور جوبلی ہلز کے علاوہ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ یاقوت پورے کے مختلف محلہ جات میں دن بھر میں زائد 8 گھنٹے تک برقی سربراہی منقطع رہی۔ بنجارہ ہلز، قلعہ گولکنڈہ، سالے نگر، چھوٹا بازار، راجندر نگر، کشن باغ، اتاپور کے علاوہ بعض علاقوں میں جمعے کی سہ پہر سے برقی سربراہی منقطع ہے، جو بحال نہیں کی گئی۔ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے علاقوں عثمان پورہ، اعظم پورہ، ڈبل پورے میں برقی سربراہی میں خلل کے سبب عوام کو تکالیف کا سامنا کرنا پڑا۔ یاقوت پورے کے کئی علاقوں عیدی بازار، نین بازار، سنتوش نگر، SRT کالونی میں بھی شام کے وقت برقی سربراہی منقطع رہی۔
تو یہ تھا آج کا خبرنامہ. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.